नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। सूरतुल क़ियामत अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तजवीद के साथ हम पढ़ चुके हैं। आज के सबक में हम सूरतुद दहर पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश करूँगी कि आप इस सबक को सुने, बार बार सुने और सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और सदक़े जारिया की नियत से शेयर भी ज़रूर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मखलूक़ खुदा इससे नफ़ा उठा सके, नफ़ा हासिल कर सके और सही तजवीद के साथ कुरान पाक की तिलावत कर सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। तिलावत का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सूरतुद दहरि मदनिय्यतुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल अता अलल इंसानि हीनुम मिनद्दहरि लम यकुन शैअम मज़कूरा। इस आयत में हल अता की ता के ऊपर खड़ी ज़बर है और खड़ी ज़बर को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। तो हल अता अलल इंसानी गलत है, बल्कि एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और ऐसे कहेंगे हल अता। ये हा हलक का आखिर जो सीने की तरफ है उससे निकलता है। ऐसे कहेंगे हल अता अलल इंसानी। आइन हलक के दरमियानी हिस्से से निकलता है, निकाल कर पढ़ेंगे। अलल इंसानी कहना गलत है और सही है अलल इंसानी। इस नून साकिन पर गुन्ना करेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफ हल्की जो कि 6 है, हमज़ा हा आइन हा गैन खा, उनमें से कोई लफ्ज़ भी नहीं आया। इस वजह से इस नून साकिन पर हम गुन्ना करेंगे और ऐसे कहेंगे इंसानी हीनुम। हा हलक के दरमियानी हिस्से से निकलेगा, निकाल कर पढ़ेंगे हीनुम। इस तनवीन पर गुन्ना करेंगे और गुन्ने के साथ साथ इदगाम भी करेंगे क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ यरमलून जो कि 6 है, या रा मीम लाम वाव नून, यरमलून उनमें से मीम आ गया है। इस वजह से इस तनवीन पर हम गुन्ना करने के साथ साथ इदगाम भी करेंगे। और इदगाम कैसे करेंगे, यानी इस नून को मीम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। तो ही नुन कहना गलत है, मिलाकर पढ़ेंगे और ऐसे कहेंगे हीनुम मिनद्दहरि। रा के नीचे ज़ेर है इसलिए रा को बारीक पढ़ेंगे और बारीक करने का तरीका कि आपके दोनों होंठ फैल जाए। ऐसे मिनद्दहरि लम यकुन। यकुन की नून साकिन पर गुन्ना करेंगे क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफ हल्की जो कि 6 है, हमज़ा हा आइन हा गैन खा, उनमें से कोई लफ्ज़ भी नहीं है। इस वजह से इस नून साकिन पर हम गुन्ना करेंगे। इस बात को याद रखें कि नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की आ जाए तो सिर्फ गुन्ना करते हैं और अगर हरूफ यरमलून आ जाए तो फिर गुन्ने के साथ साथ इदगाम होगा। यहाँ पर क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफ हल्की में से कोई लफ्ज़ नहीं है, इस वजह से सिर्फ गुन्ना करेंगे, इदगाम नहीं करेंगे। इदगाम किस सूरत में करते, जबकि हरूफ यरमलून में से कोई लफ्ज़ आ जाता। तो इसे ऐसे पढ़ेंगे लम यकुन शैअम मज़कूरा। शैअन की तनवीन पर हम गुन्ना करेंगे और गुन्ने के साथ इदगाम भी करेंगे क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ यरमलून जो कि 6 हैं, या रा मीम लाम वाव नून, यरमलून उनमें से मीम आ गया है। तो हम यहाँ गुन्ना करने के साथ साथ इदगाम भी करेंगे और ऐसे कहेंगे शैअम मज़कूरा। इस आयत को दोबारा से सुन लें। हल अता अलल इंसानि हीनुम
من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. اس آیت میں انا میں نون مشدد ہے اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے. خلقنل، قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے، ایسے کہیں گے خلقنل انسان. اس میں نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس وجہ سے اس نون ساکن پر بھی غنہ کریں گے. اور من نطفتن میں نون ساکن کے بعد حروف ینملون میں سے نون آ گیا ہے تو غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام کریں گے، یعنی کہیں گے من نط کی قا حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے نطفتن امشاجن. جی یہاں پر میں آیت کے بڑے ہونے کی وجہ سے میں نے وقف کر لیا، پھر ملا کر پڑھا، کیونکہ صلے ہم پہلے یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ ہمیں علامات کا خیال رکھ کر پڑھنا ہے. تو صلے یہ الوصل اولا کا اختصار ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ملا کر پڑھنا بہتر ہے. اس وجہ سے اگر وقف کر لیتے ہیں تو دوبارہ ہم ملا کر پڑھیں گے. اور قاف جو ہے، قاف بھی قیل علیہ الوقف کا خلاصہ ہے، اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ یہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے. تو یہ دونوں علامتیں کہتی ہیں کہ یہاں پر ملا کر پڑھنا چاہیے. صلے کہتا ہے ملا کر پڑھنا بہتر ہے، اور قاف کی علامت کہتی ہے کہ یہاں ٹھہرنا نہیں چاہیے. تو اس وجہ سے ہم یہاں نہیں ٹھہریں گے. اگر آیت کے بڑے ہونے کی وجہ سے رک جائیں گے تو ملا کر پڑھیں گے، امشاج پر وقف نہیں کریں گے. اس بات کو خوب اچھے سے سمجھ لیں. اور نبتلیہ میں با حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے. فجعلناہ نون کے اوپر کھڑا زبر ہے، اسے ایک الف کے برابر کھینچیں گے، ایسے کہیں گے فجعلناہ. اور اگلا لفظ ہے سمیعم، اس تنوین کو اس میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. سمیعن، عین دو زبر ان کہنا غلط ہے، بلکہ اس کو میم کے ساتھ ملائیں گے، ایسے پڑھیں گے سمیعم بصیرا. اور اس کے میم کے ساتھ کیوں ملائیں گے؟ کیونکہ یہ قاعدہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ تنوین کے بعد با آ جائے، تنوین کے بعد با آ جائے تو وہاں پر اقلاب ہوتا ہے. اقلاب کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر تبدیلی آتی ہے. تبدیلی کیا آتی ہے کہ ہم ایک چھوٹا سا میم لے آتے ہیں اور اس تنوین کو میم کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں. ایسے پڑھیں گے فجعلناہ سمیعا بصیرا. زبر کی تنوین میں ایک زبر پڑھا جاتا ہے تو وقف کرتے وقت ہم کہیں گے بصیرا. آیت دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. اس آیت میں بھی نون مشدد ہے، اس لیے غنہ کر کے پڑھیں گے. اور اما میں بھی میم مشدد آ گیا، اور میم مشدد پر بھی ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے. شاکروں، یہاں پر غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کریں گے، کیونکہ تنوین کے بعد حروف ینملون میں سے واو آ گیا ہے. تو شاکرن کہنا غلط ہے، بلکہ ادغام کریں گے، اور ادغام کا مطلب اگلے لفظ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. ایسے کہیں گے شاکروں و اما کفورا. آج کے لیے اتنا ہی. اس سبق کی ایک بار پھر سے تلاوت کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا آمنت بالله صدق الله العظيم.